मसीह में आप सबों की सलामती हो। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अगर आज रात आपके दिल पर किसी परेशानी का बोझ है, अगर आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में बरकत रुक गई है, अगर आपकी खाली झोली, खाली हाथ या खाली दिल आपको मायूस कर रहे हैं, तो इस दुआ को दरमियान में हरगिज़ मत छोड़िए, क्योंकि शायद खुदावन यस्सु ने आज की ये रात आपके लिए मुकर्रर की है। शायद आप महीनों से किसी मोजज़े के मुंतज़िर हैं। शायद आप माली तंगी, बीमारी, कर्ज, बेरोज़गारी, घरेलू परेशानी या ऐसी ऐसी आजमाइश से गुजर रहे हैं जिसके बारे में कोई इंसान नहीं जानता। लेकिन याद रखिए, हमारा खुदा आज भी जिंदा है। वो आज भी दुआएं सुनता है, बंद दरवाजे खोलता है, नामुमकिन को मुमकिन बनाता है और अपने बच्चों को खाली हाथ वापस नहीं भेजता। इसलिए सोने से पहले चंद लम्हे ईमान के साथ अपने दिल को खुदावंद के हजूर झुका दीजिए। अगर आप यकीन रखते हैं कि खुदावंद आज भी आपकी खाली झोली को अपनी बरकत, सलामती, उम्मीद और फजल से भर सकता है, तो अभी दिल से कहें आमीन। मेरा खुदा मेरी खाली झोली को अपनी बरकत से भर देगा। जहां जहां आप बरकत वसूल करें, ईमान के साथ आमीन कहते रहिए, और अगर मुमकिन हो तो कमेंट में भी आमीन ज़रूर लिखें। अब आइए पूरे ईमान के साथ अपने आसमानी बाप के हजूर झुकते हैं। आइए अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। ए हमारे प्यारे आसमानी बाप, हम तेरे हजूर में शुक्रगुजारी के साथ आते हैं। तेरा शुक्र है कि तूने हमें एक और दिन अपनी रहमत, हिफाजत और फजल के साथ गुजारने का मौका अता फरमाया। अगरचे हम कामिल नहीं, अगरचे हम में बहुत सी कमज़ोरियाँ और कोताहियाँ हैं, लेकिन तेरी मोहब्बत कभी कम नहीं होती। तेरा फजल हर सुबह नया होता है और तेरी वफादारी हमेशा कायम रहती है। ए खुदावंद यस्सु मसीह, इस वक्त जो भी शख्स ईमान के साथ ये दुआ सुन रहा है, मैं उसे तेरे कादिर हाथों में सौंपता हूँ। तू हर आंसू को देखता है, हर दिल की धड़कन से वाकिफ है और हर खामोश दुआ को भी सुनता है। पहला पतरस 5वां बाब 7वीं आयत में तेरा पाक कलाम फरमाता है, अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसे तुम्हारी फिक्र है। ए बाप, आज रात हम अपनी सारी परेशानियां, अपने बोझ, अपने खौफ, अपनी बेबसी और अपने कल की फिक्रें तेरे कदमों में रखते हैं। हमें यकीन है कि इंसान के लिए जो नामुमकिन है वो तेरे लिए मुमकिन है। बंद रास्तों में नई राहें पैदा करता है और अंधेरी रातों में भी अपनी रोशनी से रहनुमाई फरमाता है। ए खुदावन, अगर कोई शख्स इस वक्त टूटे हुए दिल के साथ ये दुआ सुन रहा है, अगर किसी की उम्मीद बार बार टूट चुकी है, अगर किसी की दुआएं अभी तक पूरी होती हुई नजर नहीं आ रही, तू अपने पाक रूह के वसीला से उसके दिल को नई हिम्मत अता फरमा। उसे यकीन बख्श के तू उसे नहीं भूला, बल्कि खामोशी में भी उसकी जिंदगी के लिए काम कर रहा है। यिर्मयाह 29वां बाब 11वीं आयत में तेरा पाक कलाम फरमाता है, क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूँ। खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। ए खुदावंद, आज रात हम तेरे वादों को मजबूती से थामते हैं। जहां हमारी नज़र कमी देखती है वहां हमें अपनी फरावानी दिखा। जहां हमारी ताकत ख़त्म हो जाती है वहां अपनी कुदरत जाहिर कर। जहां दरवाजे बंद नजर आते हैं वहां अपने फजल से नई राहें खोल दे। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अगर आप ईमान रखते हैं कि खुदावंद आज भी मोजज़े करता है, तो दिल से कहें आमीन, और कमेंट में भी आमीन ज़रूर लिखें, क्योंकि हम अपने ईमान का इकरार करते हैं कि खुदावंद अपने वादों का सच्चा है। ए मेहरबान आसमानी खुदा, बहुत से लोग इस वक्त माली तंगी, कर्ज, बेरोज़गारी, कारोबारी मुश्किलात और घरेलू परेशानियों का सामना कर रहे हैं। शायद उन्हें लगता है कि उनकी झोली खाली है, उनके वसाइल ख़त्म हो चुके हैं और आगे कोई रास्ता नहीं। लेकिन तू वही खुदा है जिसने बियाबान में
अपनी कौम के लिए मन बरसाया, एलिया की जरूरत को कौवों के जरिए पूरा किया और चंद रोटियों और मछलियों से हजारों को सैर किया। ए कादर मुतली खुदा, आज रात हम अपनी खाली झोली तेरे हजूर खोलते हैं। इसे सिर्फ माली बरकत से नहीं बल्कि ईमान, सलामती, उम्मीद, हिकमत, सेहत, मोहब्बत और आसमानी खुशी से भर दे। हमारे घरों को अपने फजल का मस्कन बना, हमारे खानदानों में मोहब्बत बढ़ा और हमारे दिलों को अपनी हजूरी से मामूर कर। तेरा पाक कलाम फरमाता है, फिलिपियों 4 बाब 19वीं आयत, मेरा खुदा अपनी दौलत के मुआफिक जलाल से मसीह यस्सु में तुम्हारी हर एक एहतियाज रफा करेगा। ए बाप, हम इस वादे पर ईमान रखते हैं और यकीन करते हैं कि तू अपने कामिल वक्त पर हमारी हर ज़रूरत पूरी करेगा। ए कादर मुतली खुदा, तेरे लिए कोई दरवाज़ा बंद नहीं, कोई मसला ऐसा नहीं जिसका हल तेरे पास ना हो, और कोई दिल ऐसा नहीं जिसे तू बहाल ना कर सके। तू वो खुदा है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है और अपने बच्चों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। तेरा पाक कलाम फरमाता है, मत्ती 7वां बाब 7वीं आयत, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। ए खुदावन, आज रात हम ईमान के साथ तेरे दरवाजे पर दस्तक देते हैं। हम अपनी उम्मीद इंसानों, दौलत या हालात पर नहीं बल्कि सिर्फ तुझ पर रखते हैं। तू वो बाप है जो अपने बच्चों की फरियाद सुनता है और अपने कामिल वक्त पर उन्हें बेहतरीन अता फरमाता है। ए खुदावंद, अगर कोई शख्स रोजगार की तलाश में है, उसके लिए नई राहें खोल दे। जो कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, उसे रहाई अता फरमा। जो कारोबार में नुकसान उठा रहा है, उसे हिकमत, दयानत और नई बरकतों से नवाज। जो तालीम हासिल कर रहे हैं, उन्हें समझ, यादाश्त और कामयाबी अता फरमा। जो अपने मुस्तकबिल से खौफजदा हैं, उनके दिल में ये यकीन पैदा करके तेरे मंसूबे हमेशा भलाई के हैं। हालेलुया, हालेलुया। मेहरबान आसमानी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे पाक कलाम में लिखा है, दूसरा सलातीन 4 बाब 1 और 7वीं आयत जब हम पढ़ते हैं तो मेहरबान आसमानी खुदा पाक कलाम में लिखा है, ए बाप, हम उस बेवा को याद करते हैं जिसके पास सिर्फ थोड़ा सा तेल था, मगर तेरे फजल ने उसके बर्तन भर दिए। आज यस्सु के नाम में ये दुआ जहां जहां सुनी जा रही है, सबके बर्तन भर जाएं, सबकी पॉकेट्स भर जाएं यस्सु के नाम में, और सबके घर बरकतों से भर जाएं यस्सु के नाम में, सबके हाथ बरकतों से भर जाएं यस्सु के नाम में। मेहरबान आसमानी खुदा, तू आज भी वही खुदा है। अगर हमारी झोली खाली है तो तेरा खजाना खाली नहीं। अगर हमारे वसाइल कम हैं तो तेरी कुदरत बेहद है। अगर हमारे दरवाजे बंद हैं तो तेरे फजल के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अगर आप यकीन रखते हैं कि खुदावंद आपकी खाली झोली भी भर सकता है, तो अभी दिल से कहें आमीन। मेरा भरोसा सिर्फ खुदावंद पर है। और अगर आप अपने घर, अपने बच्चों और अपने मुस्तकबिल के लिए बरकत चाहते हैं, तो इस दुआ को आखिर तक जरूर सुनिए। ए खुदावंद, हर उस खानदान पर अपना हाथ रख जहां बेतफाकी है। शौहर और बीवी के दरमियान मोहब्बत को ताज़ा कर। वालिदैन और औलाद के रिश्तों में नरमी पैदा कर, और हर उस घर को जो परेशानी का शिकार है, अपनी हजूरी के सुकून से भर दे। मत्ती 5वां बाब 9वीं आयत में लिखा है, मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। ऐ यस्सु, जहां गुस्सा है वहां सब्र अता फरमा, जहां तलखी है वहां मोहब्बत पैदा कर, जहां मायूसी है वहां उम्मीद जगा दे, और जहां आंसू हैं वहां अपनी आसमानी तसल्ली नाजिल फरमा। ए खुदावंद, हम उन लोगों के लिए भी दुआ करते हैं जो बीमारी, कमजोरी या जहनी दबाव का सामना कर रहे हैं। अपने शिफा देने वाले हाथ उन पर रख। जो रात भर बेचैन रहते हैं, उन्हें पुरसकून नींद अता फरमा। जो खौफ में मुब्तला हैं, उनके दिलों को अपनी सलामती से भर दे। तेरा पाक कलाम फरमाता है, यूहन्ना 14वां बाब 27वीं आयत में, मैं सलामती छोड़े जाता हूँ,
اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں، جیسے دنیا دیتی ہے میں تمہیں ویسے نہیں دیتا، بلکہ تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے۔ اے مہربان باپ، آج رات ہر اس شخص کو اپنی آسمانی سلامتی عطا فرما جو یہ دعا سن رہا ہے۔ اس کے ذہن سے منفی خیالات کو دور کر، اس کے دل کو ایمان سے بھر دے اور اسے یقین عطا فرما کہ تو اس کے لیے کام کر رہا ہے، چاہے اسے ابھی کچھ نظر نہ آ رہا ہو۔ اے خداوند، آج رات ہم اپنی زندگی کے ہر بند دروازے، ہر ناممکن کام اور ہر ادھورے خواب کو تیرے سپرد کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ تو راستہ بھی بناتا ہے، سہارا بھی دیتا ہے اور اپنے وقت پر اپنی برکت بھی عطا فرماتا ہے۔ اے قادر مطلق خدا، آج رات ہم اپنے مستقبل، اپنے خاندان، اپنی خدمت، اپنے کام، اپنی صحت اور اپنی زندگی کے ہر پہلو کو تیرے سپرد کرتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ جو شخص اپنا بھروسہ تجھ پر رکھتا ہے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتا۔ زبور 23 اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ اے آسمانی باپ، ہم اس وعدے کو اپنے دلوں میں قبول کرتے ہیں۔ اگرچہ کبھی ہمارے حالات مشکل دکھائی دیتے ہیں، مگر تو ہماری ہر ضرورت کو جانتا ہے۔ جہاں ہماری طاقت ختم ہو جاتی ہے وہاں تیری قدرت کام کرنا شروع کرتی ہے۔ جہاں ہماری سمجھ جواب دے دیتی ہے وہاں تیری حکمت ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ اے خداوند، آج رات ان نوجوانوں کو اپنی حکمت عطا فرما جو اپنی تعلیم، ملازمت یا مستقبل کے بارے میں پریشان ہیں۔ والدین کو اپنے بچوں کی پرورش کے لیے صبر، محبت اور دانائی عطا فرما۔ بزرگوں کو جسمانی قوت، روحانی تازگی اور دل کا اطمینان بخش۔ ہر اس شخص کو جو تنہائی محسوس کرتا ہے اپنی حضوری کا ایسا تجربہ عطا فرما کہ اسے معلوم ہو جائے کہ تو اس کے ساتھ ہے۔ تیرا پاک کلام فرماتا ہے زبور 55 22ویں آیت میں، اپنا بوجھ خداوند پر ڈال دے، وہ تجھے سنبھالے گا۔ اے مہربان باپ، آج رات ہم اپنا ہر بوجھ تیرے قدموں میں رکھتے ہیں۔ جو آنسو ہم نے چھپائے، جو دکھ کسی سے بیان نہ کر سکے، جو فکریں ہمارے دل پر بوجھ بنی ہوئی ہیں، وہ سب تیرے سپرد کرتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ تو ہماری آہوں کو بھی سنتا ہے اور اپنے وقت پر جواب بھی دیتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند آج رات آپ کی زندگی میں کام کر رہا ہے تو ابھی دل سے آمین کہیں۔ اے یسوع، آج رات ہر اس گھر پر اپنا برکت والا ہاتھ رکھ جہاں یہ دعا سنی جا رہی ہے۔ ہر کمرے کو اپنی حضوری سے بھر دے، ہر دل کو اپنی محبت سے معمور کر دے۔ ہر دروازے پر اپنے مقدس فرشتوں کا پہرا مقرر فرما اور ہر اس منصوبے میں برکت عطا کر جو تیری مرضی کے مطابق ہے۔ اے خداوند مہربان آسمانی خدا، جتنے بھی لوگ بہن بھائی سن رہے ہیں، تمام کے گھروں پر، ان کے خداوند بیڈز پر خداوند تیری برکت سلامتی چاہتا ہوں۔ خداوند یسوع کے نام کے وسیلہ سے پاک خدا اپنے پاک فرشتوں کا پہرا لگا، اپنے لوگوں کو ہر طرح کے ڈر سے، خوف سے، خطرے سے، بری خبروں سے اور برے خوابوں سے بچا کے اپنی پناہ، اپنی حفاظت میں رکھ۔ پاک خدا، تیرا پاک کلام فرماتا ہے زبور 46 پہلی آیت، خداوند ہماری پناہ گاہ اور قوت ہے، مصیبت میں بہت ہی جلد ملنے والی مدد۔ اے خداوند، جب آزمائشیں آئیں تو ہمارا ایمان مضبوط رکھنا، جب راستہ مشکل ہو تو ہمیں ہمت دینا، جب جواب دیر سے آئے تو ہمیں صبر عطا فرمانا، تاکہ ہم کبھی تیرے وعدوں پر شک نہ کریں بلکہ ہر حال میں تیرے نام کی تمجید کرتے رہیں۔ اے باپ، آج رات ہم اپنی خالی جولی تیرے حضور دوبارہ پھیلاتے ہیں، اسے صرف دنیاوی نعمتوں سے نہیں بلکہ اپنے فضل، اپنی حضوری، اپنے پاکیزہ سکون اور زندہ امید، کامل حکمت، مضبوط ایمان، اچھی صحت، پاک محبت اور اس خوشی سے بھر دے جو صرف تجھ سے ملتی ہے۔ ہماری زندگی ایسی بنا کہ لوگ ہمارے کاموں کو دیکھ کر تیرے نام کو جلال دیں۔ اے آسمانی باپ، ہم اپنی یہ دعا تیرے سپرد کرتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ تو نے ہماری فریاد سن لی ہے
اور ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارے لیے کام کر رہا ہے اور مناسب وقت پر اپنی جلالی برکتیں ہمارے سامنے ظاہر کرے گا۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ گنتی چھٹا باب 24ویں آیت سے 26ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند تجھے برکت دے اور تیری حفاظت کرے۔ خداوند اپنا چہرہ تجھ پر روشن کرے اور تجھ پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ اے خداوند تمام سننے والے بہنوں اور بھائیوں پر خداوند تیری برکت چاہتا ہوں۔ اپنا چہرہ ان سب پر روشن فرما اور ان پر مہربان رہ، اور اپنا چہرہ ان کی طرف متوجہ کر اور تمام بہنوں اور بھائیوں کو سلامتی بخش۔ ہم یہ سب کچھ اپنے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کے قادر، پاک اور جلالی نام میں مانگتے ہیں، آمین آمین۔ اگر یہ دعا آپ کے لیے باعث برکت رہی تو اسے اپنے خاندان، دوستوں اور ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جنہیں آج خدا کی امید، سلامتی اور برکت کی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کے ذریعے کسی کی زندگی میں نئی امید پیدا ہو جائے۔ اگر آپ کی کوئی خاص دعا کی درخواست ہے تو اسے ابھی کمنٹ میں ضرور لکھیں، ہم آپ کے لیے خداوند کی حضور دعا کریں گے۔ اور اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل کا حصہ نہیں بنے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی دعا، بائبل کا پیغام یا حوصلہ افزا ویڈیو اپلوڈ کریں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ خداوند یسوع مسیح آپ کو، آپ کے پورے خاندان کو اپنی سلامتی، حفاظت اور بے شمار برکتوں سے بھر دے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔